साहब ये फरमाएं कि एक तो डीजी एसपीआर साहब ने कहा कि हम तो ऑपरेशन कर भी रहे हैं, करते भी रहेंगे, वो अपनी मजम्मतें करारदादें जो भी करते हैं वो अपना जो भी करते हैं। एक तो इसके ऊपर प्रैक्टिकल बात होगी क्या कि ये स्टेप क्या लेंगे? उन्होंने कहा हमने तो जारी रखना है, आप क्या करेंगे? दूसरा, इस सारे मसले का हाल बहरहाल फिर मुज़ाकरात ही है, चाहे किसी भी सतह पे हो, तो क्या आप दोनों भी मुज़ाकरात होने पे हामी हैं, यानी मिनिस्टर साहब और गवर्नर? देखिए, पहली बात तो यह है कि हमने ये कभी भी नहीं कहा दहशतगर्दी के खिलाफ जो कोशिशें सूबाई हुकूमत कर रही हैं, जितनी भी मीटिंग्स हुई हैं उस मीटिंग्स का सारा तज़किरा आपके सामने आया है। तो जो चीज़ें हम ऑलरेडी प्रेस रिलीज़ में आपके सामने लेके आए हैं, इसलिए हमने उनका तज़किरा नहीं किया, और वो तज़किरा इसलिए नहीं किया कि वो आपके सामने है कि क्या क्या कोशिशें सूबाई हुकूमत कर रही हैं कि ना हो। और जो हम कह रहे हैं, हम ये कह रहे हैं कि लोग एक जगह से दूसरी जगह में डिस्प्लेस ना हो। पहले भी लोगों के जो घर बार तबाह हुए, आज तक उनकी कंपनसेशन नहीं हुई, बल्कि बाकी दूर जाने की क्या ज़रूरत है, आपके सामने है। मारगाला टावर जब 2005 में गिरा, आज तक उन लोगों की कंपनसेशन इस्लामाबाद जैसी सिटी में नहीं हुआ है, वो एक अलग बात है। जहाँ तक मुज़ाकरात का है, तो देखो ना, हमारे एज वी स्पीक किसी के साथ कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे, न इस्टेब्लिशमेंट के साथ न हुकूमत के साथ। हमने तो ये कहा है कि सबसे पहले बुशरा बीबी और खान साहब के साथ मुलाकातें कराई जाए, लेकिन अगर कोई बात करनी है, कभी करनी है, नहीं करनी है हुकूमत के साथ और उसके साथ या इस्टेब्लिशमेंट के साथ, ये मैंडेट खान साहब ने सिर्फ और सिर्फ महमूद खान चकजैद साहब को और अल्लामा राजा नासिर साहब को दिए हैं। मैं नहीं समझता हमारे लिए मुनासिब उन पे वो करना, ये उनके सवाबदीद है और वो इस पर तज़किरा करेंगे। देखिए, ऐड कर दूं कि जो तो आपने कहा ना कि हो रहे हैं ऑपरेशन, यही तो हम कह रहे हैं। हम जाहिर है कि अगर वहां पे कोई फौजी कार्रवाई हो रही है, जहाज चल रहे हैं या टैंक चल रहे हैं, उनके सामने तो जाके खड़े नहीं हो सकते, लेकिन हम कहते रहेंगे कि हम मासूमीन की शहादत के खिलाफ हैं, हम लोगों की बेघरी के खिलाफ हैं। हम ये कहते रहेंगे कि सूबे की आवाज़ सुनो। जो जिरगा हुआ असद कैसर साहब ने जो आपको पढ़कर सुनाया एलामिया, जिस पे सब पार्टियों का इत्तेफाक है, इसको सुनो। तो ये हम करते रहेंगे, और जहां कोई नाहक अमल होगा हम एफआईआर भी दर्ज कराएंगे, ये पहले भी हुआ है। तो इसलिए हम बिल्कुल वाज़ेह हैं कि हम सूबे के अवाम के साथ खड़े हैं। जहां तक दहशतगर्दी का ताल्लुक है और उस हवाले से गुफ्तगू का ताल्लुक है, ये बिल्कुल एक मुख्तलिफ बात है। सियासी मुज़ाकरात एक बिल्कुल मुख्तलिफ बात है। दहशतगर्दी के हवाले से हमारा मौक़िफ़ क्या है, वो इस एलामिये में भी आ गया। ये पूरे सूबे का मौक़िफ़ है। इस हवाले से हुकूमत के साथ, सूबा खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के साथ बात होनी चाहिए। वहाँ पे सिक्योरिटी के हवाले से गुफ्तगू होती है, मीटिंग्स होती हैं। तो हम ये कह रहे हैं कि सूबे की आवाज़ को सुनो। जो दूसरी बात है, सियासी जो गुफ्तगू है, वो बिल्कुल एक मुख्तलिफ बात है, और हमने कहा है कि इमरान खान के बगैर कोई गुफ्तगू नहीं हो सकती। जब तक आपने इमरान खान को काल कोठरी में डाला हुआ है, हम चाय नहीं पिएंगे, हम बिस्किट नहीं खाएंगे। हमने ये किया था दिसंबर 2024 में, जनवरी 2025 में, हम सब उस वफ्त का हिस्सा थे। वहां हम जाकर बैठे, असद कैसर साहब में वहां थे मौजूद, कुछ भी ना हुआ। हमने इतना ही कहा था हमारी खान साहब से मुलाकात कराओ, कहा पूछ कर बताएंगे, नहीं हो सकी। फिर कहा हमने कि हम तहकीकाती कमीशन बनाओ 9 मई और 26 नवंबर के हवाले से, उन्होंने कहा पूछ कर बताएंगे, और फिर कहा इजाजत नहीं मिली। तो अगर ये सूरत हाल है तो आप बताइए क्या गुफ्तगू हो। हम कहते हैं खान साहब से मुलाकात कराओ, उनकी राय लो, उनकी राय के बगैर कोई भी मकालमा जो है वो बेमानी होगा। बुनियादी तौर पर कि ये 2001 से लेकर 2026 तक सारे ऑपरेशन हमारे सामने, अब तो तादाद भी मालूम नहीं है कि कितने तादाद में ये ऑपरेशन हो चुके हैं। बाजोड़ से वजीरिस्तान और मालकड़ और सवात से लोग बेघर हुए। मरदान में हमने कवरेज की थी उन बेघर लाखों अफराद की। जब पॉलिसी का सर फेलियर हुआ था, जब पॉलिसियां नाकाम हो गई थी, तो इन्होंने रजू किया था पार्लियामेंट से। पार्लियामेंट ने मुश्तरका इजलास तलब करके 62 नुकाती एक चार्टर इनको दिया था। उस पर ये आसानी से आगे निकल गए थे और एक मसले का हल कर लिया गया था। मैं आपसे ये पूछना चाह रहा हूं कि क्या कहीं हमारी ये पॉलिसियों में अदम शफाफियत है, और क्या ये सारा मसला फिर पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास तय नहीं कर सकता? देखिए, कल इस बात का जिक्र किया है कि पीके के वज़ीर आला ने भी उसने जिक्र किया, और वो यही कह रहे हैं कि अभी पॉलिसी शिफ्ट करो, और पॉलिसी शिफ्ट यही है कि आप देखो पाकिस्तान में हम यही चाह रहे हैं कि बयानिया एक हो, बयानिया मुत्तफ़िक़ा हो, और जिस सूबे में आप कर रहे हो तो उस सूबे के अवाम को भी सुने। तभी जिसका जिक्र किया असद कैसर साहब ने कि ग्रैंड जरगा हुआ, इसमें हर पार्टी ने शिरकत की, हर सिविल सोसाइटी के बंदे ने शिरकत की, और असम्बली में ये इजलास हुआ। और ये सिर्फ जो बुलाया भी गया था तो वो सिर्फ PTI का नहीं था, बल्कि मुश्तरका था। हुकूमत, अपोजिशन सब मिल करके उन्होंने इजलास बुलाया, उन्होंने एलामिया दिया, और इसमें यही इसका जिक्र है कि अवाम की आवाज़ को सुने। मैं एक बार हम दोबारा कहेंगे कि अवाम की
کی آواز کو سنیں. بلکہ میں آپ کے ساتھ یہ ایڈ کروں گا، جو لوگ کہتے ہیں ادارے یا اداروں کے سربراہان، کوئی ان کو کہتے ہیں یہ باپ ہے، کوئی کہتا ہے ان کا بیٹا ہے، میں کہوں گا اداروں کے سربراہان اور عوامی نمائندگان نہ باپ ہے نہ والد ہے، وہ عوام کے خادم ہیں. خادم بن کر کے کہیں آئیں عوام کی آواز سنیں، پھر انشاءاللہ تعالی جس طرف بھی جائیں گے حل نکلے گا سارے مسائل کا. کل کہا پرسوں کہا ہے کہ مجھے پرائم منسٹر کی طرف سے گرین سگنل مل گیا ہے مذاکرات کے حوالے سے. دوسری طرف آپ کے اپوزیشن لیڈرز کی سیکورٹی کا معاملہ بھی کل آپ کی پریس تینوں آپ موجود تھے، پریس ریلیز بھی جاری ہوئی. طریقہ کار کیا ہے؟ نوٹیفکیشن ہونا چاہیے اسد صاحب، آپ بھی مطلب نوٹیفکیشن ہوگا یا ہاؤس کے اندر اناؤنسمنٹ ہوگی، اس کا کیا طریقہ کار ہے؟ دیکھیں مذاکرات انہوں نے کیا گرین سگنل مل گیا ہے، دیکھو بات آپ کی کورٹ میں. دیکھو مذاکرات پہ میں نے آپ کو کہا اچک صاحب کے نوٹیفیکیشن ہونے دے، پھر انشاءاللہ تعالی وہ جیسے چاہیں گے اچک صاحب اس پہ بات کریں گے. جہاں تک نوٹیفیکیشن کا تعلق ہے، کل ہم نے میٹنگ کی تھی، آج اسپیکر صاحب سے ہم نے ملنا تھا، بٹ پتہ چلا وہ اسپیکر صاحب تشریف لے گئے ہیں کوئٹہ، تو ہماری ملاقات آج نہیں ہو سکی. آج بھی ہم نے ان سے یہی گزارش کرنی تھی کہ اسپیکر صاحب نے پہلے یہی ہمیں کہا تھا کہ لیڈر آف دا اپوزیشن کا ایشو سب جوڈس ہے ہائی کورٹ میں، تو اس لیے میں نہیں کر سکتا وٹ ایور دیٹ ایکسکیوز، کیونکہ وہ اسٹے تھا نہیں. لیکن ہم نے وہ کیس بھی وڈرا کیا ہے اور اب ان کو دیا ہے. اب نوٹیفیکیشن ہونا چاہیے کیونکہ ہم نے نامینیشن فارم اپلیکیشن سب کچھ ہم سبمٹ کر چکے ہیں. جی وقاص بتائیے گا کہ آپ مذاکرات کی بات کرتے ہیں، آپ اچک صاحب کی بات کرتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی طرف سے وہ بات کریں گے. جس فورم پہ پی ٹی آئی کو بلایا جاتا ہے، جیسے کل ایک مذاکراتی کمیٹی کا اجلاس ہوا، اس میں آپ کے علاقے جو شاہد خاقان عباسی ہے وہاں پر موجود تھے، باقی دو لوگ ایسے تھے، بیرسٹر صاحب بھی وہاں پہ موجود تھے. کوئی تعلق کیا نہیں پی ٹی آئی میں کوئی کنفیوژن ہے؟ کیونکہ ہمارے نمائندے نہیں ہیں. اچک صاحب کو بھی بلایا جاتا ہے، وہ اس فورم پہ نہیں جاتے، تو آپ مذاکرات کن سے کرتے ہیں؟ دیکھیں جہاں تک وہ جو تر یہ کہ جو کل کا ذکر کر رہے ہیں وہ نیشنل ڈائلاگ کمیٹی جو انہوں نے بنائی ہے وہ ان کی اپنی ایک کمیٹی ہے. ہاں میں نے ضرور یہ کہا ہے کہ مجھے بھی فون آیا تھا عمران اسماعیل صاحب کا، میں نے ان کو دو ٹوک الفاظ میں کہا کہ پارٹی آلریڈی فیصلہ کر چکی ہے، ہم ان کو ریکگنائز نہیں کرتے، آلریڈی ہم اپنا کانفرنس کر چکے ہیں، ہم اس میں شرکت نہیں کر سکتے. انہوں نے نمبر مانگا، میں نے نمبر دیا تھا چکزئی صاحب سے، ان سے بھی بات کی، انہوں نے بھی وہی بات کی جو میں نے کی تھی. باقی اگر کوئی اپنی انفرادی کیپیسٹی میں کوئی جاتا ہے تو وہ جا کے شرکت کرتا ہے. پاکستان تحریک انصاف یا ہمارے بہاف سے کسی نمائندے کو ہم نے وہاں نہیں بھیجا. آج بھی ہم وہی بات کر رہے ہیں جو خان صاحب کی ہے. یہ بتائیے گا کہ 3 گھنٹے کی پریس کانفرنس اور بیک ٹو بیک پریس کانفرنس، اس کے بعد جواب بھی آپ کی 25 منٹ کی پریس کانفرنس اور لبے لباب یہ کہ خیبر پختونخوا میں آپریشن ہونے کے خلاف ہے. پھر اگر بات سختی کی طرف جاتی ہے، ڈٹا نظر آتا ہے طاقتور ادارہ، تو پھر کیا لایا عمل ہوگا؟ کیا گورنر راج کے خدشات ہیں خیبر پختونخوا؟ دیکھیں میں صرف یہ بات کرتا ہوں، یہ جو بات کر رہے ہیں نا، ہم بالکل واضح بات کرتے ہیں کہ وفاقی حکومت جو فیصلہ کرے صوبائی حکومت اور مقامی لوگوں کی مشاورت سے، ہم تھوڑا اس کو ڈفرینٹ اینگل سے کرتے ہیں. یعنی وہاں کیا ضرورت ہے، انٹیلیجنس بیسڈ کارروائی کی ضرورت ہے، کیا ضرورت ہے، وہ تو مقامی لوگ اور صوبائی حکومت کہیں گے. ہاں ہم اس بارے میں فارم ہیں کہ ہم ہر صورت میں امن چاہتے ہیں اور درج گردی کے خلاف ہے اور درج گردی کا خاتمہ چاہتے ہیں.